स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या, हुकूमत का 7 जुलाई को यौम तक़द्दुस कुरान मनाने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म का जुमेरात को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का भी फैसला। इजलास से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि जुमे को स्वीडन वाक़े के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज होगा, रैलियां भी निकाली जाएंगी। वज़ीर-ए-आज़म की तमाम जमातों आवाम को एहतजाज में शिरकत की अपील। कहा, पूरी कौम यकज़बान होकर शैतानी जहनों को पैगाम देगी। बिल दे रहा 15-15 हज़ार, 20-20 हज़ार, लाइट सारा दिन में 4 घंटे, 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग होती है। यहाँ कोई निज़ाम ही नहीं है, ना गैस का, ना पानी का, ना बिजली का। के इलेक्ट्रिक ने कराची के शहरियों की जिंदगी जहन्नम बना दी। शहर भर में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया। 16 घंटों की लोड शेडिंग ने आवाम को 8 आंसू रुला दिया। शहरी कहते हैं फ्रिज में रखा हुआ कुर्बानी का गोश्त भी खराब होने लगा। घर में एसी और पंखे बंद होते हैं, बाहर सूरज आग बरसा रहा होता है। ना दिन में सुकून है, ना रात में चैन। दिन भर काम काज से वापस आओ तो रात के बाहर, घर के बाहर जाग कर गुजारो। शहर में पानी का बहरान भी सर उठाने लगा। कराची में भी लोड शेडिंग का दौरानिया बहुत बढ़ा दिया गया है, लेकिन खुसूसी तौर पर सिंध के अजला जो हैं उनमें पहले घंटों में बातें होती थी, अब दिनों की बातें हो रही। प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश करते हैं कि फौरी तौर पर इसका सख्ती से नोटिस लें। बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग से सिंध हुकूमत भी परेशान। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने वज़ीर-ए-आज़म से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सिंध के लोग गर्मी में बिजली की लोड शेडिंग से परेशान हैं, वज़ीर-ए-आज़म को नोटिस लेना चाहिए। शर्जील मेमन ने एतराफ़ किया कि सिंध में कई दिन तक बिजली नहीं आती। लोड शेडिंग की वजह से इदारों और अस्पतालों को चलाने में मुश्किलात हैं। लाइट आती नहीं है, ऊपर से गर्मी आपके सामने, हम क्या बात करें। सिर्फ हमारा यही है कि सर लोड शेडिंग ख़त्म होनी चाहिए। 3 घंटे 2 घंटे रेगुलरली जो है वो लोड शेडिंग होती है। कसम खुदा का, सारा दिन मजदूरी में रह जाए, जब रात को घर जाए तो बिजली घंटों नहीं। मुल्क भर में शॉर्टफॉल 5000 मेगावाट तक पहुंच गया। दीगर शहरों में भी लोड शेडिंग ने छक्के छुड़ा दिए। शदीद गर्मी और हब्स में शहरी बिलबिला उठे। लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में दौरानिया 16 घंटों से भी तजावुज़ कर गया। देही इलाकों में बिजली 18 से 20 घंटे गायब रहने लगी। पेशावर के शहरी इलाकों में दौरानिया 12 से 14 घंटों पर पहुंच गया। कोयटा में बिजली 16 से 18 घंटे गायब रहने लगी। शहरी कहते हैं जाएं तो जाएं कहां। मुल्क भर में नापैद होने वाली बिजली ने कारोबार भी तबाह कर दिए। मार्केटें, बाजार, शॉपिंग मॉल और दुकानदार सभी परेशान। लोड शेडिंग के बायस पेशावर में यूपीएस और बैटरियां फरोख्त करने वाले भी परेशान। कोयटा में प्रिंटिंग के कारोबार को भी तहस नहस कर दिया। कारोबार से मुंसलिक अफराद का कहना है कि वक्त पर ऑर्डर तैयार न होने की वजह से बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है। कस्टमर यहाँ पे बैठ जाता है, ऊपर से लाइट चली जाती है, कस्टमर चला जाता है, कारोबार तो खत्म हो गया लाला। हम क्या कारोबार करेंगे? किन कर बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान का। जब बैटरी लेते तो उसको चार्ज मांगते, और चार्ज जब मांगते तो बिजली के साथ होते, तो बिजली है नहीं। बिजली नहीं आती, लेकिन भारी रकम के बिल जरूर आ जाते हैं। हुकूमत ने सार्फिन पर महंगाई का एक और बिजली बम गिरा दिया। डिस्कोस के लिए बिजली फी यूनिट ₹1.25 महंगी कर दी गई। बिजली की कीमतों में इजाफे का इतलाक जुलाई, अगस्त और सितंबर 2023 के बिलों पर होगा। नेपरा नोटिफिकेशन के मुताबिक के इलेक्ट्रिक सार्फिन मुतासिर नहीं होंगे। नर्वस ब्रेकडाउन के शिकार रुपए की सांसें बहाल। IMF डील के बाद खुशखबरियों का सिलसिला जारी। अमरीकी करेंसी को रिवर्स गियर लग गया। इंटरबैंक में डॉलर $10.55 सस्ता होकर बंद हुआ। $1 $275.44 का हो गया। ओपन मार्केट में भी डॉलर मुसलसल गिरावट का शिकार। ओपन मार्केट डॉलर की कीमत ₹279 हो गई। एक और आलमी रेटिंग कंपनी ने पाकिस्तानी मईशत से मुताल्लिक खदशात का इजहार कर दिया। फिच का कहना है कि पाकिस्तान को कर्जों की अदायगी और माशी बहाली के लिए IMF फंडिंग के अलावा भी फाइनेंसिंग दरकार होगी। करंट अकाउंट खसारा दोबारा बढ़ता है तो IMF फंडिंग भी नाकाफी साबित होगी। पाकिस्तान ने IMF मुआहदे के लिए टैक्सेस में इजाफा किया। डॉलर की कोई कार्टिलाइजेशन नहीं, अब सप्लाई बेहतर है। गवर्नर स्टेट बैंक का तकरीब से खिताब। कहा, उम्मीद है अब तरसीलात कानूनी चैनल से आएंगे। दरामदात से पाबंदी खत्म हो चुकी। इस वक्त महंगाई और आलमी अदायगियों के मसाइल हैं। IMF प्रोग्राम से ये मसाइल हल करने में मदद मिलेगी। ऐसी इजलास ऐसे वक्त हो रहा है जब दुनिया को माशी
اور سلامتی چیلنجز کا سامنا ہے۔ رابطے جدید عالمی معیشت میں کلیدی اہمیت اختیار کر گئے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس سے ورچوئل خطاب، کہا سی پیک معاشی خوشحالی، امن اور استحکام میں گیم چینجر ثابت ہوگا۔ ریاستی دہشت گردی میں معصوم لوگوں کا قتل انتہائی قابل مذمت ہے۔ دہشت گردی کی تمام اقسام کی مذمت کی جانی چاہیے۔ چیئرمین نیب کو تفتیش میں عدم تعاون پر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا اختیار مل گیا۔ نیب قوانین کے تحت ملزمان کو 14 دن کے بجائے 30 دن جسمانی ریمانڈ پر رکھا جا سکے گا۔ حکومت نے نیب آرڈیننس میں ترمیم کر دی۔ نیب ترمیمی آرڈیننس پر قائم مقام صدر صادق سنجرانی نے دستخط کر دیے۔ جعلی ڈگری پر وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید نااہل قرار۔ چیف کورٹ کے 3 ججز پر مشتمل بینچ نے فیصلہ سنا دیا۔ آج ہی وزیر اعلیٰ کے خلاف اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرائی گئی تھی۔ عدالت نے ووٹنگ سے قبل عدالت نے انہیں نااہل قرار دیا۔ نئے وزیر اعلیٰ کے لیے جوڑ توڑ شروع ہو گیا۔ حکومت نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور ججز کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا۔ چیف جسٹس کی تنخواہ 12,29,000 روپے اور جج کی تنخواہ 11,61,000 روپے کر دی۔ قائم مقام صدر صادق سنجرانی نے آرڈیننس جاری کر دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ کیس ناقابل سماعت قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے فیصلہ سنا دیا۔ سابق وزیر اعظم کی کوئٹہ مقدمے کے خلاف دائر درخواست میں حکم امتناع اور عبوری ضمانت دینے کی استدعا مسترد۔ سپریم کورٹ نے سرکاری وکیل سے مقدمے کی تفصیلات طلب کر لیں۔ لیا راضی اسکینڈل اینٹی کرپشن نے چیئرمین پی ٹی آئی کو کل طلب کر لیا۔ سابق وزیر اعظم کی بہن اور بہنوئی بھی کل طلب۔ اینٹی کرپشن نے طلبی کا نوٹس زمان پارک کی رہائش گاہ پر چسپاں کر دیا۔ سیشن کورٹ اسلام آباد میں 9 مئی احتجاج کیس میں پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کی ضمانت میں 15 جولائی تک توسیع۔ سینئر وکیل کی عدم موجودگی کے باعث دلائل نہ ہو سکے۔ تھانہ شادمان جلانے کے کیس میں لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اعجاز چودھری کے جوڈیشل ریمانڈ میں 18 جولائی تک توسیع کر دی۔ سانحہ 9 مئی کا ایک اور کردار قانون کی گرفت میں شرپسند حیدر محمود کے ماموں کا اعترافی بیان سامنے آ گیا۔ بھانجے کی 9 مئی کی شرنگیزی میں ملوث ہونے پر اظہار مذمت، کہا چیئرمین پی ٹی آئی کی ہدایات پر قومی تنصیبات پر دھاوا بولا گیا۔ جی ایچ کیو پر حملہ پاکستان پر حملے کے مترادف ہے۔ مسیحی برادری کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ، سانحہ 9 مئی کی مذمت، کہا پاکستان اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانے والے دشمن کے پیروکار ہیں۔ ہم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سانحہ کے کرداروں کو سخت سزا ہونی چاہیے۔ سکھ رہنما امرت پال سنگھ کی گرفتاری کے بعد آزاد خالصتان تحریک امریکہ میں بھی زور پکڑ گئی۔ سین فرانسسکو میں سکھ مظاہرین نے بھارتی قونصل خانے کو آگ لگا دی۔ آسٹریلیا میں 60,000 سکھ آزاد خالصتان کے حق میں ووٹ ڈال چکے ہیں۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں مونسون کی پہلی بارش کے بعد موسم خوشگوار۔ جہلم میں سڑکیں تالاب بن گئیں، کرکٹ کا میدان دریا بن گیا۔ ظفروال میں بادلوں کے ڈھیرے، کالی گھٹاؤں کے باعث دن میں رات کا منظر۔ لاہور میں بارش اور آندھی کے بعد کئی علاقوں کی بجلی کئی گھنٹے غائب۔ شکر گڑھ میں بارش سے ہبس اور گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بھمبر آزاد کشمیر میں بھی بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی، شہریوں پر ندی نالوں کے قریب جانے پر پابندی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار۔ گرمی اور لوڈ شیڈنگ کے ستائے کراچی کے عوام کے لیے خوشخبری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کل سے درجہ حرارت میں 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ کمی آ سکتی ہے۔ شہر میں 7 سے 8 جولائی کے دوران ہلکی اور معتدل بارش کا امکان۔ 9 جولائی کو کچھ علاقوں میں تیز بارش ہو سکتی ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کا مشن سری لنکا۔ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کپتان بابر اعظم سمیت ٹیم کے کھلاڑیوں کی جم کر پریکٹس۔ 4 روزہ تربیتی کیمپ 7 جولائی تک جاری رہے گا۔ قومی ٹیم 8 جولائی کو سری لنکا روانہ ہوگی۔ اور صوفیانہ کلام ہو یا روایتی لوک گائیکی، علن فقیر کا نہیں کوئی ثانی۔ سندھی لوک گلوکار کو دنیا سے رخصت ہوئے 23 برس بیت گئے، سروں کا سحر آج بھی برقرار۔